वेलकम बैक नाज़रीन आमिर जीवा से गालबोल जो सिलसिला जारी है। जीवा साहब, ब्रेक से पहले तो हमने सियासी तौर की बात की, क्योंकि आपका ताल्लुक अक़लियती मेंबर हैं, आप पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक है। ये जो कहा जाता है ना, जब भी ऐसी लेन देन तरमीम की बात आए या कोई ऐसी चीज़ आए जिस पे मेंबरों की बड़ी ज़रूरत होती है ना, कि भाई ये तरमीम का ये मेंबरों की लेन देन बड़ा होता है ना, आपने सुना भी होगा। उस वक्त ख़ास तौर पर टारगेट या उनको ख़रीदा फ़रोख्त के लिए ना कहते हैं कि आसान टारगेट जो है ना हमारे अक़लियती भाई मेंबर हैं, उनको ज़रा आसानी से पकड़ा जा सकता है, लेन देन भी की जा सकती है, प्रेशराइज भी किया जा सकता है। ये जो पीछे 2 दफ़ा मामला हुए असम्बली में, कभी किसी ने राब्ता शाब्ता किया है कि ज़रा जीवा साहब थोड़ा सा इधर भी आ जाएं? आपके नॉलेज के लिए पहली बात तो एक, हम नज़रियाती और तहरीकी और तंजीमी लोग हैं। हम मोटिवेट होने वालों में से नहीं थे, हम मोटिवेट करने वालों में से थे। और हम, क्योंकि हम ये समझते थे कि ये जो 4 साल मुसल्लत रहा है, इसका जाना ठहर गया है, और इसके लिए हमने तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ के साथ भी रवाबत की, और जो हुआ वो आपके सामने है। तो जो नज़रियाती होता है, जो इनकलाबी होता है, वो कभी भी ना उसको कोई अप्रोच करता ही नहीं है। अच्छा। पता होता है कि ये परचेजेबल नहीं है। तो वी वर नॉट द स्टफ लाइक दैट, वी वर नॉट राब्ता भी नहीं किया? नहीं, किसी की जरूरत ही नहीं थी कि हमसे राब्ता करता। अच्छा, वैसे किसी और से किया, किसी ने शेयर किया कि आपके किसी भाई साथी दोस्त अहबाब किसी से राब्ता किया कि जरा जी जीवा साहब को राजी करे, या आपके किसी और अक़लियती में? किसी की जरूरत नहीं ना थी, ना कभी होगी कि हमें इस बारे में बात भी करें, क्योंकि मैं 2002 में MPA बना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। 2008 में मैंने टिकट लिया बतौर MPA पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पंजाब में, और वो भी साउथ पंजाब से। 2013 टिकट होल्डर MPA के लिए और MNA के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। 2018 MNA बना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, और मेरे ताया जी भी MPA रहे हैं, और मेजर विक्टर सैमुअल। हमारी नस्लों की जो दास्तान है वो नज़रिया भुट्टो और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उस पे जो है मुहित है। तो हमारा तो तस्वर भी नहीं है। आपका ताल्लुक जनूबी पंजाब से है, तो जब PTI की गवर्नमेंट बन रही थी तो कुछ दोस्त जो शायद अभी मुस्तकबिल में आप लोगों का साथ आ जाएं, उन्होंने जनूबी पंजाब सूबे की बात की थी। तो पीपल्स पार्टी तो कहीं ये सूबा कार्ड खेलने का इरादा तो नहीं रखती, या कोई इरादा रखती है सूबा बनाने का उसको? हम कार्ड पे नहीं, हम तो जो सराइकी सूबा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मंशूर का हिस्सा है। और आपको याद हो कि हमने ये सूबा बनाने के लिए एक पूरी सेनेट से हमने रेजोल्यूशन मंजूर कराई, और जब हमारी हुकूमत थी हमने पंजाब से भी रेजोल्यूशन मंजूर कराई। लेकिन आगे सियासी हालात बड़े डिफरेंट हो गए, जिसकी वजह से हम ना कर सके। PTI जब आई, इन्होंने सराइकी सूबा महाज बनाकर जनूबी पंजाब के जो अवाम के अरमानों का खून किया उनके साथ, और वही जो दोस्त हैं वो डिसहार्ट हुए, और उन्होंने फिर जो है वो दोबारा से पार्टी सूबों की हामी है आपके ख्याल में बननी चाहिए? बिल्कुल, मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान में जो गुड गवर्नेंस के लिए पाकिस्तान के जो सूबे हैं ये बनने चाहिए। और जनूबी पंजाब जो कि एक बहुत नेगलेक्टेड, एक रिजेक्टेड एरिया है, एक पूरा एक 60% ऑफ द पंजाब है, उसको इंडिपेंडेंट एक सूबा बनना चाहिए, और इससे फेडरेशन मज़ीद मजबूत होगी। दूसरी बात ये है कि जो गुड गवर्नेंस है, एक जो राइट ऑफ वोट है, और राइट ऑफ जो है ना रीच ऑफ सिटीजन टू हिज कैंडिडेट, हिज रिप्रेजेंटेटिव, वो ज़्यादा इजी होगी, एक्सेस होगी, लोगों के मसाइल ज़्यादा बेहतर तरीके से। हाँ, इन्होंने क्या किया, इन्होंने उधर वो बना दिया, सेक्रेटेरिएट बना दिया जनूबी पंजाब का, हम ये कर रहे हैं। इन्होंने तिफल तसल्लियाँ देने की बड़ी कोशिश की, लेकिन हमने उस वक्त भी कहा था हमें सेक्रेटेरिएट नहीं, हमें अलग असेंबली चाहिए, हमारा अलग CM हो, हमारा अलग गवर्नर हो, ताकि जनूबी पंजाब के जो फैसले हैं वो जनूबी पंजाब के नुमाइंदे और अवाम खुद कर सके। जीवा साहब, गणेश कुमार साहब जो बाप पार्टी के सेनेटर हैं, उनके साथ एक दफ़ा गुफ्तगू हुई तो उन्होंने एक बात कही, मैं चाहता हूँ आपसे उसका इजहार ले लूँ। वो कह रहे थे जो हमारे अक़लियती मेंबर हैं ना,
وہ کٹپتلی ہیں, وہ جس کو دباؤ کے ساتھ تو وہ اپنی رائے نہیں کر سکتے, جدھر چاہے جدھر لگا دی جائے. تو پیپلز پارٹی میں تو ایسا نہیں ہے کہ آپ کو جدھر چاہے جدھر لگا دیا جائے کی کہانی ہے, جیسے دنیش صاحب کہتے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی میں یہ سپیس ہے, اور میری 4 سالہ آپ لیجسلیشن دیکھیں, میری اسپیچز دیکھیں, دیٹ از اس کے لیے ان کی رائے غلط ہے, بلکہ اور اس کے لیے میری پارٹی کی ہمیشہ مجھے سپورٹ انکریجمنٹ رہی ہے. اور یہ آج جو زبان ہے ہمارے پاس, یہ شہید ذوالفقار علی بھٹو کی دی ہوئی ہے کہ غریب عوام تک, اور جو پاکستان کی جو مائنورٹیز ہیں, جو نمائندے ہیں, جو دوسری خواتین ہیں, یہ بھی انہی کا حصہ ہیں. تو ہم دنیش کمار کی جو رائے ہے وہ اپنی ان کی ہو سکتی ہے, لیکن ہم اس طرح کے ایکسپیرینس پر جو بلیو نہیں کرتے. کیا کہتے ہیں جی, ویسے مستقبل میں کیا ارادہ ہے کہ اقلیتوں کے لیے آپ کوئی خاص کام کرنا چاہیں جو آپ کے خیال میں پہلے کبھی نہیں ہوئے؟ میں یہ سمجھتا ہوں جی, پاکستان پیپلز پارٹی نے اپنے دور حکومت میں کچھ کاموں کا جو میں نے آپ کو ذکر کیا وہ کیے ہیں, لیکن ابھی بھی میں سمجھتا ہوں کہ اس ملک میں جو ہے بہت سارے کام ہونے باقی ہیں. ابھی بھی ہمارے کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کو ریویو ہونے کی ضرورت ہے, اور صرف ریلیجس مائنورٹیز کو ہی نہیں, جیسے صوبوں کی ہم بات کر رہے ہیں, خواتین کی بات کر رہے ہیں, اور اسی طریقے سے جو بلوچستان کے جو حق ہیں ان کے لیے ان کو بھی ایڈریس کرنا ضروری ہے. ہمارے جو بھائی گلگت ایک سوال پیدا ہوتا ہے یہاں پر, پیپلز پارٹی اور اقتدار رہی, اس نے کوئی ایسے قوانین بنائے نہیں جس سے تمام شکایتیں دور ہوں اقلیتوں کی. نہیں, یہ آپ کی رائے ہو سکتی ہے, ہمارا ایکسپیرینس یہ نہیں ہے. نو, میں نے آپ کو پہلے بتایا دوبارہ کہ 5% جو کوٹا ہے ریلیجس مائنورٹیز کا, نوٹیفیکیشن پاکستان پیپلز پارٹی نے دیا. اب کوئی شکوہ نہیں اقلیتوں کا, کوئی شکوہ نہیں, کام ابھی باقی ہے, سفر ابھی باقی ہے. اور یہاں پہ بدقسمتی یہ ہے کہ کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کو, خاص طور پر جب ہماری گورنمنٹ آتی ہے, تو کام نہیں کرنے دیا جاتا. پارلیمنٹ جو ہے, جو جس لیول پہ اس کو اسٹرینتھن ہونا چاہیے, پولیٹیشنز کو, اراکین پارلیمنٹ کو, اور جو جس لیول پہ جو ہے اس کو ان کو اسٹرینتھن, وہ نہیں ہو پاتا. اور جو سپرمیسی آف دا پارلیمنٹ جس پہ پاکستان پیپلز پارٹی بلیو کرتی ہے, وہ جو ریکوائرمنٹ ہے اس لیول تک نہیں پہنچ پاتی. تو ہم یہ پولیٹیکل پروسیس جاری ہے, اسٹرگل جاری ہے. تو انشاءاللہ ون ڈے وی ول میک دس کنٹری اکارڈنگ ٹو دا ویژن آف شہید ذوالفقار علی بھٹو اینڈ فاؤنڈر آف پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح. صحیح. اچھا عامر جی صاحب, ایک آخر میں چھوٹی سی چیز یہ بھی مجھے بتا دیجیے گا کہ کیا وجہ ہے کہ آپ پارلیمنٹیرین ہیں, ممبر قومی اسمبلی ہیں, اور اس کے باوجود بھی پارلیمانی سیکرٹری ہیں, لیکن ایک نان پارلیمنٹیرین فیصل کریم کنڈی صاحب وہ وزیر مملکت ہیں. مطلب کیا وجہ ہے کہ پارٹی نے نظر انداز کیا پارلیمنٹیرین کو, نان پارلیمنٹیرین کو فرسٹ پہ لے کے آئے؟ یہ نظر انداز میں کہیں گے یا پالیسی ہے پارٹی کی؟ نہیں جی, پارٹی کے فیصل کریم کنڈی صاحب ہمارے ڈپٹی اسپیکر رہے ہیں, اور ان کی کانسٹیٹوئنسی ہے, اور ظاہر ہے ہم پولیٹیکل پارٹیوں کو پولیٹیکل ڈیسیژن لینے چاہیے. اور پیپلز پارٹی نے نو بالکل بھی نہیں, جن لوگوں کو بھی الیکٹڈ اور نان الیکٹڈ کو آگے جو ڈیسیژن کیے ہیں, سارے پولیٹیکل ڈیسیژن تھے اور ڈیسیژن ہیں. اور پاکستان پیپلز پارٹی کا ایک ورکر ان کو اس پہ جو ہے وہ کانفیڈنس ہے. پیپلز پارٹی جو ماضی میں پی ٹی آئی گورنمنٹ پہ تنقید کرتی تھی کہ ڈاکٹر فیصل کیوں آ گیا, ظفر مرزا کیوں آ گیا, نان پارلیمنٹیرین کیوں آ گئے, وہ غلط تھی؟ نہیں, اس کی بیک گراؤنڈ اور تھی. یہ ٹوٹل جن کو بھی انگیج کیا گیا ہے, قمر الزمان قاہرہ صاحب ہیں, یہ ہیں, تو فیصل کریم کنڈی صاحب ہیں, یہ تمام پولیٹیکل ایکٹیوسٹ ہیں, یہ ریپرزنٹیٹیو تھے یا رہے ہیں. آخر میں چھوٹا سا سوال ضرور پوچھوں, کیونکہ ایک پرسیپشن ہے نا اپوزیشن پارٹیز کا کہ پیپلز پارٹی کرپشن میں فرسٹ نمبر پہ, سندھ میں کرپشن, اس کا تو میں بھی ذاتی طور پہ یقینی طور پہ آپ کو رائے دوں گا, یقینی طور پہ پیپلز پارٹی کرپشن نہ کرتی ہو, وزراء نہ کرتے ہوں, لیکن سیکریٹریٹ سندھ سیکریٹریٹ کرپشن میں مشہور ہے. تو یہ کرپشن کا داغ کیسے ہٹائے گی پیپلز پارٹی اپنے اوپر سے, کیونکہ ہر پارٹی کہتی ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف ہمیشہ ایک پروپیگنڈا رہا ہے, اور ہمارے لوگ اب یہ دیکھیں نا, یہ خان صاحب نے وہ جو لہرایا مراسلہ, جی سائفر آیا,
पूरी की पूरी अवाम ना सोचा ना समझा ना वेरीफाई किया, उसके पीछे मजमे लोग गिरफ्तारियां दे रहे हैं, तो हमारी वो अवाम है, हमारा वो मीडिया है। तो ये दैट इज़ वेरी हार्ड लक फॉर अस एज ए नेशन कि हम उन चीज़ों को ले बैठते हैं जिनका सिरे से कोई ताल्लुक नहीं होती है। सो एलिगेशन अबाउट द करप्शन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इज़ लाइक दैट इज़ बेसलेस। बहुत बहुत शुक्रिया आमिर जीवा साहब, आपने अपना कीमती वक्त दिया मेहरान टीवी को। नाज़रीन, आमिर जीवा साहब तफसीली तौर पर गालबुल किसी मौजूदा सियासी सूरत हाल, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम, इन सां गॾु अक़लियतनि जे हवाले सां कहिड़ा कम थी रहिया आहिनि, पीपल्स पार्टी पंहिंजो कहिड़ो कमु करे, इन हवाले सां तफ़सीली तौर ते आमिर जीवा सां गालबुल कई। इन सां गॾु पंहिंजे मिज़बान मुदस्सिर खे ॾींदा इजाज़त। ईंदड़ हफ़्ते ॿिए राज़।